अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए अल्लाह के वली की एक बहुत बड़ी करामत लेकर आया हूँ, ट्रेन वाली, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। जी हाँ दोस्तों, निगाहें वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के वली की शान ये है कि जिसके ऊपर नज़र पड़ जाती है यकीनन उसकी तकदीर चमक जाया करती है। लेकिन जो अल्लाह के वली से बुग़्ज़ रखते हैं उनके लिए तो अल्लाह भी कुरान मजीद के अंदर खुले तौर पर जंग का ऐलान करता है। सोचिए दोस्तों, वलियों की क्या शान है, उनका क्या मर्तबा है। और जब वलियों की ये शान है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की क्या शान होगी, यकीनन हम तो लफ्ज़ों में बयां भी नहीं कर सकते। मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए वाक़े का आगाज़ करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी जानते ही होंगे कि एक अल्लाह के जो वली होते हैं वो दीन हक़ का रास्ता बताते हैं, लोगों को सच्चाई की तरफ ले जाते हैं, हक़ की तरफ ले जाते हैं और मखलूक की खिदमत करते हैं। उन्हें बताते हैं कि एक अल्लाह कौन है, किसकी इबादत करनी चाहिए, हर वो चीज़ बताते हैं जो उनके लिए ज़रूरी होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के जो वली होते हैं वो दुनिया की मोह माया से बहुत दूर होते हैं। उनको दुनिया की दौलत से कोई मतलब नहीं होता, उनको दुनिया की रंगत से कोई मतलब नहीं होता, उनको इज़्ज़त शोहरत की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जो अल्लाह का हो जाता है फिर अल्लाह ताला तमाम दिलों के अंदर उनके लिए मोहब्बत को पैदा कर देता है। जो अल्लाह से मोहब्बत कर ले फिर उसको किससे मोहब्बत हो सकती है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, एक अल्लाह के वली दीन की तबलीग के लिए ट्रेन से जा रहे थे। ऐसे वक्त में दोस्तों मगरिब का टाइम हो गया और दोस्तों आप जानते ही हैं कि अल्लाह के वली जो हैं वो कभी नमाज को कज़ा नहीं करते, नमाज को छोड़ा नहीं करते। ऐसे वक्त में अल्लाह के वली ने अपने तमाम मुरीदों से ये बात कही कि नमाज का वक्त हो चुका है, नमाज कज़ा ना हो जाए। और साथ ही साथ ट्रेन के अंदर अगर हम नमाज की अदायगी करते हैं तो इत्मीनान के साथ हम नहीं कर पाएंगे, इसीलिए अब जो ये स्टेशन आया है इसी के ऊपर उतरकर हम बड़े ही इत्मीनान के साथ नमाज की अदायगी करेंगे। आपको पहले ही बता दूं, ये जो स्टेशन था, इस स्टेशन के ऊपर वो जो ट्रेन थी सिर्फ महज और महज 2 से 3 मिनट के लिए रुकने वाली थी। आपको बता दूं, अल्लाह के वली और उनके जो मुरीदीन थे वो तमाम के तमाम जितने भी थे वो सब के सब स्टेशन के ऊपर आ गए। सब ने जाकर वज़ू किया और वज़ू करने के बाद नमाज की नियत बांध ली। मेरे बार दोस्तों आपको बता दूं, जैसे ही अल्लाह के वली ने नमाज की नियत को बांधा फ़ौरन ही ट्रेन का जो ड्राइवर था उसने हारन को बजाया। आपको बता दूं, उसने हारन इसलिए बजाया था कि वक्त हो चुका है, जो लोग स्टेशन के ऊपर यहाँ से वहाँ घूम रहे हैं वो फ़ौरन ही ट्रेन के अंदर चढ़ जाएं, क्योंकि कुछ ही लम्हों के अंदर ये ट्रेन जो है वो चलने वाली है। मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी लोग थे वो फ़ौरन ही ट्रेन के अंदर सवार हो गए। और आपको बता दूं, वो जो ट्रेन का ड्राइवर था उसने इंजन को स्टार्ट किया आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन मजाल है कि वो आगे बढ़े। दोस्तों, वो जो ट्रेन का ड्राइवर था वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि आखिर क्या बात है जो स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रहा। ऐसे वक्त में फ़ौरन ही ट्रेन के ड्राइवर ने एक इंजीनियर को इंजन चेक करने के लिए कहा। और जब इंजीनियर ने जाकर इंजन को चेक किया तो इंजीनियर ने बताया कि इसके अंदर तो कोई कमी नहीं है, सब कुछ बिल्कुल सही सलामत है। फिर क्या वजह है जो स्टार्ट नहीं हो रही? दोस्तों आपको बता दूं, तमाम चीज़ चेक करने के बावजूद जब ट्रेन स्टार्ट नहीं हुई तो वो जो इंजीनियर था वो नाकामी के साथ वहाँ से चला गया। अब दोस्तों ट्रेन का जो ड्राइवर था वो बड़ा परेशान हो गया कि अब क्या करा जाए, ट्रेन तो चलने का नाम नहीं ले रही, सब कुछ बिल्कुल सही सलामत है, फिर भी ये आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रही, ऐसी क्या बात हो गई। दोस्तों आपको बता दूं, इसी परेशानी के आलम में ये जो ट्रेन का ड्राइवर था वो फ़ौरन ही स्टेशन के ऊपर उतर गया और यहाँ से वहाँ टहलने लगा। तभी उसकी जो नज़र थी वो स्टेशन के ऊपर कुछ लोगों के ऊपर पड़ी जो कि नमाज की अदायगी कर रहे थे। ये अल्लाह के वली जो थे बड़े ही इत्मीनान के साथ नमाज की अदायगी कर रहे थे, जैसे किसी चीज़ का इन्हें खौफ ही नहीं था। यानी अल्लाह के वलियों की यही शान होती है, उन्हें किसी चीज़ का खौफ नहीं होता क्योंकि अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाता है। दोस्तों जब ट्रेन के ड्राइवर ने उन लोगों की तरफ देखा तो ऐसे वक्त में बाकी लोगों से जाकर वो पूछने लगा कि ये कौन लोग हैं जो नमाज की अदायगी कर रहे हैं, क्या ये किसी ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं या इसी ट्रेन के मुसाफिर हैं। ऐसे वक्त में लोगों ने बताया कि ये इसी ट्रेन के मुसाफिर हैं, ये लोग नमाज की अदायगी कर रहे हैं। दोस्तों आपको बता दूं, ट्रेन का ड्राइवर जो था वो बड़ा हैरान था और उसे अब महसूस होने लगा था कहीं ऐसा तो नहीं इन लोगों की वजह से ट्रेन जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही। दोस्तों फ़ौरन ही वो एक कोने में जाकर बैठ गया और इंतज़ार करने लगा कि जैसे ही इनकी नमाज मुकम्मल होगी इन अल्लाह के वली से जाकर मैं बात करूँगा। दोस्तों बड़े ही इत्मीनान
اطمینان کے ساتھ اللہ کے ولی نے نماز کی ادائیگی کی، اور نماز جو ہے وہ یقیناً اطمینان کے ساتھ ہی پڑھنی چاہیے۔ جو جلدی بازی میں نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بڑا ناراض رہتا ہے، اور آخرت میں ایسے لوگوں کے اوپر کڑا عذاب ہوگا۔ دوستوں جب کچھ منٹوں کے بعد نماز مکمل ہو گئی اور جب اللہ کے ولی نے سلام پھیر لیا تو فوراً ہی جو ٹرین کا ڈرائیور تھا وہ اللہ کے ولی کے پاس پہنچا، اور جیسے اس نے اللہ کے ولی کے چہرے مبارک کی زیارت کی اس کے تو ہوش اڑ گئے کہ اتنا نور کسی کے چہرے کے اوپر آج تک میں نے نہیں دیکھا، یہ اتنی زیادہ خوبصورت ہیں، اتنی زیادہ ان کے چہرے کے اوپر رونق ہے۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ ضرور انہی کی وجہ سے ٹرین جو ہے وہ اسٹارٹ نہیں ہو رہی، کوئی نہ کوئی روحانی طاقت تھی جو ٹرین کو شروع نہیں ہونے دے رہی تھی۔ دوستوں فوراً ہی اللہ کے ولی کے پاس جا کر ان کو سلام کرنے لگا، ادب سے ان کے سامنے پیش آیا اور ان سے کہنے لگا کہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ٹرین جو ہے وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی اسٹارٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ آپ لوگ نماز کی ادائیگی کر رہے تھے۔ دوستوں یہ چیز دیکھنے کے بعد اللہ کے ولی جو تھے وہ مسکرانے لگے، اور اس کے بعد ٹرین کے اوپر جیسے ہی آپ نے پہلا اپنا قدم رکھا ٹرین جو تھی وہ اسٹارٹ ہو گئی، یعنی وہ فوراً ٹرین کا ڈرائیور جو تھا وہ سمجھ گیا کہ یقیناً یہ اللہ کے ولی کی ہی کرامت ہے، ورنہ ٹرین جو تھی بالکل صحیح سلامت تھی پھر بھی اسٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ لیکن اللہ کے ولی کے قدم مبارک جیسے ہی ٹرین کے اندر پڑے فوراً ہی وہ چلنا شروع ہو گئی، یقیناً یہ کوئی نہ کوئی روحانی طاقت تھی جو ٹرین کو چلنے نہیں دے رہی تھی۔ میرے پیارے دوستوں پورے طریقے سے وہ سمجھ چکا تھا کہ یہ تو اللہ کے ولی ہیں۔ دوستوں اسی طریقے سے بالکل ملتا جلتا جو واقعہ ہے وہ حضور تاج الشریعہ یعنی اختر رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بھی ملتا ہے کہ آپ بھی کسی سفر کے دوران ٹرین میں جا رہے تھے، ایسے وقت میں جب مغرب کا وقت آیا تو آپ نماز ادا کرنے کے لیے اسٹیشن کے اوپر اترے، اور ایسے وقت میں ٹرین جو تھی وہ جام پڑ گئی تھی، ٹرین جو تھی وہ چلنے کا نام نہیں لے رہی تھی، اور جیسے ہی اللہ کے ولی نے نماز کی ادائیگی کی اور ٹرین میں جا کر جیسے ہی بیٹھے ٹرین جو تھی وہ چلنا شروع ہو گئی۔ دوستوں سبھی لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہ اللہ کے بہت پہنچے ہوئے ولی ہیں۔ تو دوستوں یہ ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان، انہیں کسی چیز کا ڈر نہیں ستاتا، انہیں کسی چیز کا خوف نہیں ستاتا، جب بھی وقت ہوتا ہے فوراً ہی اللہ کے حمد و ثنا میں لگ جاتے ہیں، اور اللہ کے ولیوں کی یہی شان ہوتی ہے کہ وہ رات دن نہیں دیکھتے، جب بھی آپ ان کو دیکھیں گے وہ اللہ کے حمد و ثنا میں ہی لگے رہتے ہیں۔ دوستوں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ آج آپ کو ہر دوسری تیسری گلی چھوڑ کر ایک ایسا شخص ضرور مل جائے گا جو ولی ہونے کا دعویٰ کرنے لگتا ہے اور بڑی بڑی باتیں کہتا ہے کہ میں کرامتیں بھی دکھاتا ہوں، میں اللہ کا ولی ہوں۔ دوستوں ایسے لوگوں سے آپ بچ کر رہیں، کیونکہ دوستوں ایسے لوگ کبھی اللہ کے ولی ہو ہی نہیں سکتے۔ ولیوں کی شان یہ ہے کہ وہ کبھی ولایت کا اعلان نہیں کرتے، لوگ خود سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ کے ولی ہیں۔ جو شخص یہ بات کہے کہ میں اللہ کا ولی ہوں، مجھے اللہ نے ولایت کے لیے چنا ہے، میں بڑی بڑی کرامتیں دکھا سکتا ہوں، تو میں آپ کو یہ بات پہلے ہی بتا دوں کہ اللہ کے ولیوں کی کبھی نشانی یہ نہیں ہوتی کہ وہ کرامت کو دکھاتے ہیں۔ سب سے بڑی کرامت ان کی یہی ہوتی ہے کہ وہ شریعت کے اوپر چلتے ہیں اور دین حق کا راستہ بتاتے ہیں، ورنہ آج کل کے جو ڈھونگی لوگ ہیں وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں اور لوگوں کی نمازوں کو بھی معاف کروا دیتے ہیں۔ دوستوں سوچیے ایسے ایسے لوگ بھی موجود ہیں جبکہ نماز کسی صورت میں معاف نہیں۔ میرے پیارے دوستوں ان چیزوں کے اوپر آپ ضرور غور و فکر کیجیے گا، مجھے امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ سوچیے چیز کو کہ جب غلاموں کا یہ عالم ہے تو ہمارے پیارے آقا کی کیا شان ہوگی۔ دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دوستوں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔